ब्रेकिंग एवरी इंटरनेशनल लॉ। तो अल-थानी साहब ने ये बात की कि इसराइल ने ये सारे मामला जो किया है, अटैक किया है, एक तो जो निगोशिएशन प्रोसेस था कि मामला ठीक हो सकते थे, पहली बात तो ये है, वो खाता तो गोल हो गया, ज़ीरो हो गया। अब होस्टेजेस भी नहीं छूट सकेंगे और गज़ा की वॉर भी कंटिन्यू रहेगी। मैंने आपको कहा था ना, गज़ा की वॉर इज़ नॉट गोना एंड। गज़ा की वॉर अगले 6-7 महीने फिर भी जारी रहेगी जब तक कि अक्टूबर 2026 के इलेक्शंस नहीं होते। नेतन्याहू साहब को सुकून नहीं मिलेगा। उन्होंने अगली बार फिर आना है, छठी 7वीं बार वो आने वाले हैं प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए। तो वो अपनी पावर को कंटेन करने के लिए ये काम ज़रूर करेंगे। अगली बात आपको बताऊँगा, अब कतर की तरफ से तो बड़ा सख्त कंडेमनेशन आई है, बट ये कंडेमनेशन के अलावा कतर कुछ कर भी नहीं सकता। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, कतर कैन नॉट डू एनीथिंग बिकॉज कतर डज नॉट हैव दैट काइंड ऑफ कैपेबिलिटी कि वो अटैक करे इसराइल पे, क्योंकि कतर के पास कोई ऐसे फाइटर जेट्स भी नहीं है। अगर वो हैं भी तो अमेरिका कतर को करने नहीं देगा, क्योंकि इसराइल भी अमेरिका का एलाई है। सो दैट्स वाई। अगली बात आपको बताऊंगा। अब अगली बात ये कि एक साहब है, एक प्रोफेसर है, इनका नाम है हसन अल हसन। हसन साहब जो हैं, ये एक सीनियर फेलो ऑफ मिडिल ईस्ट पॉलिसी एट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ हैं। IISS एक जो है वो मिडिल ईस्ट पॉलिसी का एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है। इसमें ये प्रोफेसर हैं या सीनियर फेलो हैं। इन साहब का नाम है हसन अल हसन। ये साहब मिलिट्री चीज़ों को और पॉलिटिकल चीज़ों को जो मिडिल ईस्ट में हो रही है बड़ी गहराई से देखते हैं। ये साहब कह रहे हैं कि दिस इज़ द काइंड ऑफ रिस्क नॉट मैनी कंट्रीज इन द रीजन विल बी विलिंग टू स्टमिक इन रिटर्न फॉर अ मीडिएशन रोल। अब बात यह है कि हसन अल हसन साहब कह रहे हैं कि इस तरह का अटैक दोहा पे हुआ, कतर जो है वो मीडिएशन भी करवा रहा था। अब कोई और अरब कंट्री या कोई और रीजन का कंट्री कभी भी मीडिएशन नहीं करवाएगा। वो छोड़ देगा इस मामले को इसराइल पर कि इसराइल ने जो गजा के साथ करना करें, क्योंकि उनको ये पता चल चुका है कि जो भी मीडिएशन करवाने जाएगा और उसमें हमास के लोग बैठेंगे, इसराइल स्ट्राइक कर देगा। तो ये एक तरह से एक ऐसा डेंट पड़ गया इस मामले को जिससे मामला आने वाले टाइम पे खराब भी हो सकता है। अब अगली आपको बात होगा। अब हम इंप्लीकेशंस पे जा रहे हैं, इसके बाद मैं आपको बताऊंगा, आपके सवालात के जवाब दूंगा, लेकिन चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब इस मामले का मैसेज क्या है, देखिए पहली बात तो ये कि पाकिस्तान का जाना, सऊदी अरबिया का जाना कतर में बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा क्रिटिकल, क्योंकि एक तरह मैसेज गया है पाकिस्तान की तरफ से कि आने वाले टाइम पे पाकिस्तान जो है वो मोर इंपॉर्टेंटली एक मैसेज देगा अमेरिका की तरफ से। मीडिएशन भी करवा सकता है पाकिस्तान, क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान ईरान और अमेरिका की मीडिएशन करवा तो रहा है, सऊदी अरबिया भी करवा रहा है। तो दैट्स वाई पाकिस्तान सऊदी अरबिया का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। इन्होंने मैसेज दिया है अमेरिका की तरफ से कि देखिए अमेरिका ने हमें ये कहा है कि वो आप पे दोबारा कभी स्ट्राइक कबूल नहीं करेगा, मिट्टी पाएँ, रोटी खाएँ, फॉरगेट दैट थिंग, मूव ऑन, ठीक है ये हो गया जो होना था, अब आगे बढ़ें। तो अमेरिका की तरफ से एक मैसेज किया है। अगली बात क्या, देखिए अगली बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से जो हमें रिपोर्ट्स आ रही हैं कि उनमें भी कहीं ना कहीं गुस्सा पाया जा रहा है। वो इस चीज़ को पसंद नहीं उन्होंने किया कि अटैक हुआ है, लेकिन अब अटैक हो गया तो उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। वो वर्बली दुनिया के सामने तो इसराइल के अगेंस्ट कोई बात नहीं कर सकते, बिकॉज इसराइल और कतर, सऊदी अरबिया, ये सारे कंट्रीज अमेरिका के बहुत करीबी अलाइज हैं। तो लेकिन पब्लिक मीटिंग्स में कहीं ना कहीं उन्होंने गुस्सा किया है, और मैंने आपको वो ट्रांसक्रिप्ट भी बता दी कॉल की। अगली बात ये है कि वाशिंगटन में एक फियर पाया जा रहा है। वाशिंगटन में जितने भी डिफेंस एनालिस्ट बैठे हुए हैं इस टाइम, मिलिट्री एडवाइज़र बैठे हुए हैं, उनमें डर पाया जा रहा है कि आने वाले टाइम पे जो है ये हो सकता है कि इसराइल और भी कंट्रीज़ पे अटैक करे जो अमेरिका के एलाइज़ हैं, जो अमेरिका बर्दाश्त नहीं करेगा। तो इट शोज़ अमेरिका ने एक मैसेज दे दिया इसराइल को, जो हमारे पास रिपोर्ट्स हैं, कि अब आपने कोई स्ट्राइक नहीं करनी, आपने सीरिया पे कर रहे हैं ठीक है, लेबनान पे कर रहे हैं ठीक है, बस अपने उन इलाकों पे स्ट्राइक करें जो कि आपके रेडार में है। किसी आपने अलग कंट्री पे स्ट्राइक नहीं करनी, वरना हम जो है वो आने वाले टाइम पे जो है वो आपको मोर इंपॉर्टेंटली कोई ऐसी बात कर सकते हैं जो आपके लिए प्रॉब्लम का बायस बन सके। सो दैट्स इंपॉर्टेंट। अब अगली बात बताओ, देखिए कतर जो है वो एक तरह से बिट्रेल फील कर रहा है। कतर को ये बात शुरू से पता थी कि जब भी उस पर स्ट्राइक होगी अमेरिका उसको डिफेंड करेगा। तो कतर कहीं ना कहीं एक तरह से बिट्रेल फील कर रहा है। कतर कहीं ना कहीं अपनी एक तरह से स्टैप फील कर रहा है कि उस पर स्टैप मारा गया अमेरिका की तरफ से, और वो परेशान है, नाराज़ है, बट कतर कुछ कर नहीं सकता, बिकॉज कतर कुछ करेगा तो अमेरिका उसके पैसे, उसके लिए जो वो मिलिट्री इक्विपमेंट्स है वो रोक देगा। तो कतर के अंदर बिट्रेल फील किया जा रहा है, क्योंकि देखिए मैं अगर एक बॉडी गार्ड को पैसे दे रहा हूँ ना, मैं कह रहा हूँ कि यार तुम्हें मैं पैसे दूंगा महीने के 2 लाख रुपए, तुमने मुझे बचाना है, अगर वो मुझे बचाए ही ना तो उसको पैसे देने का क्या फ़ायदा। अब ये बॉडीगार्ड भी मुझसे ताकतवर है, ये बॉडीगार्ड कहता है कि मुझे खाना भी सही खिलाओ, मुझे कमरा भी बड़ा दो, मुझे एसी वाला रूम भी दो, लेकिन मैं आपकी हिफाजत तब करूँगा जब मेरा दिल करेगा। अब दैट्स नॉट हाउ द वर्ल्ड वर्क्स। लेकिन अमेरिका ताकतवर है, बॉडीगार्ड ताकतवर है, ये सब चीज़ें जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कि ये चीज़ें आने वाले टाइम पे बड़ा इफेक्टिव होंगी। और जो सिर्फ इट्स नॉट अबाउट जस्ट कतर, सऊदी अरबिया, कुवैत,
اس کے علاوہ جارڈن اور عمان، یہ جو باقی گلف کنٹریز ہیں جو امریکہ کو پیسے دے کے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، ایون یو اے ای، ان کے اندر بھی یہ فیئر ہوگا کہ نیکسٹ ٹائم اگر ان پر اسٹرائک ہوتی ہے تو امریکہ ان کو بھی نہیں بچائے گا. تو ایک فیئر آنا شروع ہو گیا کہ ہم امریکہ کو پیسے جو ہے وہ کس چیز کے دے رہے ہیں، اپنی سیکورٹی کے دے رہے ہیں. اگر امریکہ سیکورٹی نہیں دے گا تو ہم کیا کریں گے. تو امریکہ نے بھی اس چیز کو کہیں نہ کہیں دیکھا ہوگا، لیکن اس چیز کے لانگ ٹرم امپیکٹس ہوں گے، شارٹ ٹرم نہیں ہوں گے. اگلی بات یہ دیکھیے، اب اس ساری بات کی آخری بات کروں گا پھر میں آپ کو بتاؤں. دیکھیے نیکسٹ اسٹرائک کب ہوگی. دیکھیے نیتن یاہو صاحب نے تو اوپنلی کہہ لی کہ وہ نیکسٹ اسٹرائک آنے والے کچھ دنوں میں کریں گے، لیکن وٹ آئی تھنک پرسنلی از دیٹ نیکسٹ اسٹرائک اسرائیل جو ہے وہ قطر پر نہیں کرے گا، کسی ایسے گلف کنٹری پر نہیں کرے گا جہاں پہ امریکہ کی جو ملٹری ہے وہ آلریڈی بیٹھی ہوئی ہے. دس از اے فیکٹ. یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں اسرائیل حماس پہ تو وہ اٹیک کر رہا ہے، لبنان پہ دوبارہ اسٹرائک کر دے. اسرائیل جو ہے وہ سیریا پہ جسے 2 دن پہلے اسٹرائک کی پھر کر دے گا. عراق پہ بھی اسٹرائک ہو سکتی ہے. عراق میں اس لیے کہہ رہا ہوں اسٹرائک ہو سکتی ہے کیونکہ عراق جو ہے وہ ایک اگلا سافٹ ٹارگٹ ہے جس پہ اسرائیل اسٹرائک کر کے حماس کی جو بچی کچی لیڈرشپ اس ٹائم عراق میں ہے وہاں پہ ہو سکتی ہے. تو وٹ آئی پرسنلی تھنک از دیٹ کہ ایران پہ تو نہیں، لیکن آنے والے کچھ دنوں پہ مجھے لگ رہا ہے کہ عراق پہ اسٹرائک ہو سکتی ہے، کیونکہ اگلا ٹھکانہ جو سافٹرن ٹھکانہ ہے وہ عراق ہے، تاکہ ایک پریشر ڈالا جائے اسرائیل کی طرف سے کہ آپ جتنے بھی لوگوں نے حماس کی جو میڈیشن ٹیم کو بچایا ہوا ہے اتنے عرصے سے وہ ان کو نکالے، ان کو ایسی جگہ پہ وہ لے کر جائیں جہاں پہ آرام سے اسرائیل اسٹرائک کر سکے اور اسرائیل کو بھی روکنے ٹوکنے والا نہ ہو. سو دیٹس ہاؤ دیز کائنڈ آف تھنگس ہیپننگ. بٹ وٹ آئی تھنک پرسنلی از دیٹ کہ اسٹرائکس ہوں گی، اسرائیل اسٹرائکس کرے گا، بٹ مور امپورٹنٹلی دیٹ امریکہ کے لیے پرابلم بن جائے گا، کیونکہ جن عرب کنٹریز کو جو عرب کنٹریز امریکہ کو پیسے دیتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں امریکہ سے مور امپورٹنٹلی ایک ناراضگی کا اظہار کریں گے کہ آپ نے الائز کو نہیں بچایا، کل کو آپ ہمیں بھی نہیں بچائیں گے. تو کہیں نہ کہیں وہ ایک الٹرنیٹیو سیکورٹی روٹ ہوئی سوچنے کے بارے میں سوچ رہے ہوں گے. ایز آف ناؤ امریکہ از ویری پاورفل ان دا ریجن، بٹ آنے والے ٹائم پہ یہ کنٹریز بیٹریل فیل تو کریں گے کہ قطر ایک بہت انپورٹنٹ کنٹری تھا امریکہ کا، اور وہ پیسے بھی اس لیے دیتا تھا کہ امریکہ اس کو بچاتا ہے. لیٹس سی آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. بٹ اسٹرائکس آر کمنگ. میری اپنی پرسنل پریڈکشن یہ ہے کہ جو اسرائیل آنے والے کچھ دنوں میں جو ہے وہ اسٹرائک کر سکتا ہے عراق پہ، اور عراق کو دیکھنا ہوگا کہ وہ کہیں نہ کہیں اپنے حماس کی لیڈرشپ کو نکالے، کیونکہ اس ٹائم جتنے بھی عرب کنٹریز ہیں جنہوں نے حماس کی نیگوشیشن ٹیمز کو پناہ دی ہوئی ہے، اسائلم دیا ہوا ہے، ہو سکتا ہے ان پہ بھی پریشر آئے اور وہ بھی حماس کی لیڈرشپ کو نکالیں. بیسیکلی اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ جتنے بھی کنٹریز نے حماس کی لیڈرشپ کو اپنے اندر چھپایا ہوا ہے وہ کسی ایسے کنٹری میں بھیج دیں جہاں پہ آرام سے اسرائیل اسٹرائکس بھی کر لے اور ان سب کو فارغ کر دے. اب قطر پہ اسٹرائک کرنا اتنا آسان نہیں تھا، کیونکہ اس کے لیے اس کو امریکہ کی پرمیشن کی ضرورت تھی. جب امریکہ نے آنکھ ماری تب اس نے اسٹرائک کیا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ امریکہ کی مرضی کے بغیر اسرائیل نے یہ اسٹرائک کی ہو. سو دیٹس ہاؤ اٹ از. ا لاٹ آف تھنگز آر کمنگ. آج کی خبر یہ ہے کہ 67,000 جو پیلسٹینینس ہیں ان کو جینوسائڈ کیا ہے اسرائیل نے، ان کو مارا ہے، اور وہ اس سے جو ہے وہ ایک درندگی پن سے، اس وحشیت پن سے دور نہیں ہو رہا. بٹ وی کین سے کہ اٹ شوڈ بی اسٹاپ. لیکن جہاں تک بات سید حویلی شاہ بھائی نے کی پاور کی، تو طاقت کو ہمیشہ طاقت ہی روک سکتی ہے. طاقت کے بارے میں اگر آپ برائی کریں گے تو آپ کو مار پڑتی رہے گی. یو ہیو ٹو بی ویری اسٹرانگ ان سائڈ. اگر آپ طاقتور نہیں ہیں آپ کو چانٹے پڑتے رہیں گے. اگر آپ کو بدماش سے لڑنا ہے تو پھر آپ کو بھی بڑا بدماش بننا پڑے گا، اور اس کے لیے آپ کو ایکسرسائز کرنی پڑے گی، بھاگنا پڑے گا، ٹیکنالوجی میں بھاگنا پڑے گا، ملٹری کو اسٹرانگ کرنا پڑے گا، اکانومی کو اسٹرانگ کرنا پڑے گا، اپنی طاقت کو بڑھانا پڑے گا. دیٹس ہاؤ دا ورلڈ ورک. دنیا ایسے ہی کام کرتی ہے. آپ پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. آئی ہوپ آپ کی ویڈیو آج کی پسند آئی ہوگی. سوالات کریں. میں لائیو ہوں آج، میں اگلے 3 گھنٹے لائیو ہوں کیونکہ آج کی پوری رات جوان ہے اور ہم بہت ساری باتیں کریں گے. تھینک یو. اب میں آپ کے نام پڑھوں گا اور آپ کے سوالات کے جواب دوں گا. آئی ہوپ کہ آپ کی یہ جو ویڈیو آپ کو پسند آئی، بیکاز اس طرح کی ویڈیوز بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اس معاملے میں بات کریں. تھینک یو. اوکے. نقاش شوکت بھائی کیسے ہیں آپ؟ پاکستان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ بردر پاکستان از اے ویری ویری اسٹرانگ کنٹری، ریجن میں بہت طاقتور ملک ہے پاکستان، نو ڈاؤٹ ان دیٹ. سعید بھائی کہہ رہے ہیں کہ اوپن چیلنج ٹو ورلڈ، نو ون ہیز گٹس ٹو سے. تھینک یو سعید بھائی. نقاش بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. سعید بھائی کہہ رہے ہیں ایکسیپٹ ایران. دیکھیے سعید بھائی، ایران کی ہم بات کرتے ہیں. ایران کا نقصان آپ کو پتہ ہے کتنا ہوا سعید بھائی؟ ایران کے پتہ ہے کتنے لوگ مرے ہیں آپ کو 12 دن میں جو جون میں ہوا ہے؟ ایران کی اپنی منسٹری کے مطابق ایران کے 650 بندے مرے ہیں. ایران کی 3 نیوکلیر سائٹس فارغ ہو گئی ہیں، نتانز، اصفہان، فارڈو، تینوں فارغ ہو گئی ہیں. آئی ایم ناٹ سینگ کہ ایران نے ریٹیلیٹ نہیں کیا، بالکل کیا ہے، بٹ جو ایران کا نقصان ہوا ہے وہ فار ورس دین اینی ادر کنٹری. تو ان چیزوں کو بھی دیکھنا چاہیے. ایران کے اوپر اسرائیل کی پوری ایئر سپیریورٹی تھی. دیکھیے میں ٹروتھ کی بات کرتا ہوں، میں حقیقت کی بات کرتا ہوں. میں پرسنلی کنڈیم کرتا ہوں جو اسرائیل غزہ کے ساتھ کہہ رہا ہے، میں پرسنلی کنڈیم کرتا ہوں. بٹ آئی ایم اے ریئلسٹک. وین یو آر ناٹ پاورفل یو کین ناٹ فائٹ ود یور مور پاورفل کنٹری. آپ کو مار پڑے گی، آپ کو پٹائی پڑے گی، آپ کو چانٹے پڑیں گے، آپ لالو لال ہو جائیں گے، آپ روئیں گے، آپ کو مار پڑتی رہے گی جب تک آپ طاقتور نہیں ہوں گے. دیٹس ہاؤ دا ورلڈ ورکس. تھینک یو سعید بھائی فار دا میسج.
टाइगर पे करें इसराइल इज़ टू पावरफुल वेयर एज द मिडल ईस्टर्न आर इन ऑलवेज डिवाइडेड बिटवीन सऊदी ईरान टर्की फैक्शन। नहीं देखिए इसराइल जो पावरफुल है टाइगर भाई, थैंक यू सो मच फॉर द मैसेज। काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइए। देखिए जो इसराइल ताकतवर है टाइगर भाई, वो अमेरिका की वजह से है। अगर अमेरिका साथ उसका छोड़ दे तो उसकी पावर भी आहिस्ता से कम हो जाएगी। इट्स ऑलवेज बीइंग अबाउट द अमेरिकन, रिमेंबर दैट। थैंक यू। नबील भाई कह रहे हैं वेरी गुड भाई। नबील भाई आप पहली बार आए हैं, लव यू लॉर्ड ब्रो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। थैंक यू। डेविल किंग भाई कह रहे हैं पाकिस्तान इज वेरी स्ट्रॉगर देन वाई योर पीएम सेज एवरीथिंग। थैंक यू सो मच डेविल फॉर द मैसेज। मनीष भाई कह रहे हैं कि मुझे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती। मनीष भाई आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी, ज़िंदगी में बड़ी बड़ी ठंड भी आएगी, बड़ी बड़ी गर्मी भी आएगी। अगर आप बर्दाश्त अभी से नहीं करेंगे तो आप तो फारिग हो जाएंगे। अभी आप यंग हैं, छोटे हैं, तो आपको मुसीबतों को बर्दाश्त करना पड़ेगा, बिकॉज दैट्स हाउ यू विल बिकम वेरी पावरफुल। थैंक यू मनीष भाई। थैंक यू सईद अलवी भाई, थैंक यू सो मच अगेन फॉर द मैसेज। स्प्रैश भाई करेंगे चार्ली किर्क वेस्टेड मनी ऑन बॉडी गार्ड्स, सिक्योरिटी फेल्ड फ्रॉम हिज टीम, पुअर मैन लॉस हिज लाइफ, कंडोलेंस फॉर हिज फैमिलीज। वेल मुझे बहुत दुख है चार्ली से। कल मैंने वीडियो भी बनाई थी स्प्रैश, आई होप आपने वो वीडियो देखी हो। उनकी डेथ के तकरीबन 1 घंटे बाद मैंने वीडियो बना ली थी वो। वी कॉन्डेम जो उनके साथ हुआ, लेकिन अब उनके जो ख्यालात थे वो बड़े एक्सट्रीम लेवल पे थे। शायद LGBTQ के खिलाफ बड़ी बातें की उन्होंने, तो शायद कहा जा रहा है कि LGBTQ की कम्युनिटी के किसी आदमी ने उनको स्ट्राइक किया है। अभी तक शायद वो बंदा पकड़ा नहीं गया, लेकिन उसकी जो बंदूक है जिससे उन्होंने स्नाइपर से अटैक किया था वो पकड़ी गई है। बट इट्स वेरी सैड, वी ऑल कंडेम जो उनके साथ हुआ। हमारी दुआएं उनकी फैमिली के साथ हैं, उनके यंग वाइफ हस्बैंड के साथ हैं। मैं समझता हूँ अगर आपका इख्तलाफ किसी से भी हो, किसी भी रिलीजन से हो, किसी भी रंग से हो, यू कैन नॉट किल दैट पर्सन। हर पर्सन का जो आप बाइस होता है वो उसका पर्सनल होता है, बट यू कैन नॉट किल। थैंक यू सो मच प्राइज भाई। सईद अली भाई लॉट्स ऑफ लव, लव यू ब्रो। खुरम भाई आपका मैसेज जो है वो रिट्रैक्ट हो गया, दोबारा कीजिएगा। मनीष भाई कह रहे हैं कि गोश्त खाने से गर्मी ज़्यादा होती है। मनीष भाई गोश्त खाने से इंसान के अंदर खून भी बनता है। थैंक यू। नवील भाई लॉट्स ऑफ लव। विल भाई कह रहे हैं हाय बंगला भाई, हाय ब्रदर, लव लव फ्रॉम पाकिस्तान, थैंक यू। टाइगर भाई कह रहे हैं कि ओके मनीष भाई आपको मैं थोड़ी देर के लिए ज़रा इधर से बाहर भेज रहा हूँ, क्योंकि आप बड़ी बदतमीज़ी कर रहे हैं, बार बार वेट कीजिएगा। आप 10 मिनट बाद आइएगा। आप बदतमीज़ी मुझे बर्दाश्त नहीं है, काइंडली रिक्वेस्ट करूँगा कि आप गलत बात ना करें, आप जनरली बात करें। थैंक यू।